नाज़रीन, मैं हूँ मलिक ज़हीर बाबर। कौमी डायलॉग या ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बातें बड़ी तेज़ी के साथ मीडिया में आ रही हैं और जो हमारे ज़िम्मेदारान हैं उनके मुंह से भी सुनी जा रही हैं। ताज़ा तरीन जो पेशरफ्त है उसमें सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने ये कहा है कि अपोजिशन का हुकूमत से मुस्तफ़ी होने का मामला बिला जवाज़ है और हुकूमत को डायलॉग की तरफ जाना चाहिए, नेशनल डायलॉग होने चाहिए। नाज़रीन, इस वक्त जो कौमी सियासी सूरत हाल है और मामलात हुकूमत और अपोजिशन में जिस अंदाज में स्टक होते जा रहे हैं और फरीकैन अपने अपने मौक़िफ़ पर सख्ती के साथ कायम है, तो इसके पस मंज़र में ये बात कुलीदी अहमियत की हामिल है कि मामला ये किधर जाएगा। वतन अज़ीज़ की जो मुश्किलात हैं, मुल्क की जो माशी सूरत हाल है, मुल्क की जो दिफाई सूरत हाल है, जो सरहदों पर जो कुछ हो रहा है आपके इल्म में है, मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है, वो बिलाशुबा इस बात का मुतकाज़ी है कि मामलात को उस नहज पर ना ले जाया जाए जहाँ से वापसी नामुमकिन हो। इस वक्त मुल्क में जमहूरियत जो है वो फल फूल रही है और जो इंतखाबात है वो बर वक्त हो रहे हैं, लिहाजा ये तकाज़ा करती है सूरत हाल कि हमारे जो रहनुमा हैं वो अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करें। मामला क्या किस तरफ जा रहा है, क्या कोई जो ताकत है वो हमारे जो सियासतदान हैं उनको बिठाएगी और उनको कन्विंस करेगी कि वो मामलात बातचीत के साथ हल करे, मसाइल को गुफ्त व शनीद के साथ हल करे। आपको याद होगा कि चंद हफ्ते कबल या चंद माह कबल जो DGISI हैं वो NDU में वो गए थे और वहाँ पर एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में उन्होंने दो टोक अंदाज में ये कहा था कि जो मसाइल का इस वक्त हल है वो ग्रैंड नेशनल डायलॉग की में है और ग्रैंड नेशनल डायलॉग का आगाज़ होना चाहिए। यानी इससे हम यूँ मुराद ले सकते हैं कि हमारे जो ज़िम्मेदार इदारे हैं, हमारे जो दिफाई इदारे हैं, हमारे अस्करी जो इदारे हैं, इस जो अस्करी क़यादत है उसको इस बात का शिद्दत के साथ एहसास है कि मामलात को उस नहज पर नहीं ले जाना चाहिए जिसमें फरीकैन एक दूसरे को ख़त्म करने के दर पे हों। नाज़रीन, जो इस वक्त PDM की जो सियासत है वो आपके इल्म में है कि बड़ी तेज़ी के साथ कौमी जो इदारों को हदफ बनाया जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ जब बीबी शहीद की बरसी के मौके पर भी जो लब व लहजा इस्तेमाल किया गया मरीम नवाज़ की जानिब से और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से, वो बिलाशुबा तशवीशनाक है और आम आदमी, आम जो पाकिस्तान का बाशऊर शहरी है वो इस बात पर फ़िक्रमंद है कि हम अगर बाहम दस्तो गिरेबान रहेंगे तो दुश्मन का काम आसान करेंगे। एक नज़र ये आ रहा है कि हमारी जो सियासतदान है वो बड़ी तेज़ी के साथ कौमी इदारों का हदफ बना रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह शायद ये नज़र आ रही है कि वहाँ से कोई एलानिया रिस्पॉन्स सामने नहीं आ रहा। गफूर हैदरी साहब जो JUFA के अहम रहनुमा हैं, अब वो भी जो है दिफाई इदारों के हवाले से हमारी जो अस्करी क़यादत है उसको तमाम मसाइल का ज़िम्मेदार करार देते हैं और उनकी इन्वॉल्वमेंट के मुतालिक बात करते हैं। नाज़रीन, मामला यूँ है कि अगर कुछ ऐसी बातें जो अंदरून खाना हल होनी चाहिए, जो घर के जो मैले कपड़े हैं अगर सरे बाज़ार उनको धोया जाएगा तो लामहला तौर पर बातें होंगी। हमारी तरफ मीडिया का, भारतीय मीडिया का फोकस है और जो दीगर जो बदख्वाह हैं पाकिस्तान के वो भी ये चाहते हैं कि किसी न किसी अंदाज में पाकिस्तान का नाम उन मुल्कों में जाए जो कि परफॉर्म नहीं कर रहे, जहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं है, जहाँ की जो मईशत है वो गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है। तो हम क्या उन दुश्मनों को मौका फराहम कर रहे हैं? PDM बखूबी जानती है कि वो इस मुल्क के मसाइल को हल नहीं कर सकती। PDM आगाह है, PDM में जो शामिल जमातें आगाह हैं कि वो कई बार इक़्तिदार से लुत्फ़अंदोज़ हो चुकी हैं मगर मुल्क के जो मसाइल हैं वो जूं के तूं रहे हैं। तो क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को हटाकर जब अगर हम ये तसव्वुर करें कि PDM इक़्तिदार में आ जाएगी तो यहाँ पर दूध और शहद की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी? यकीनन ऐसा नहीं है। तो अक़ल का तकाज़ा है, जो मंतक का तकाज़ा है, बालिग़ नज़री का तकाज़ा है कि हमारी जो अपोजिशन जमातें हैं, हमारी जो हुकूमत है वो गुफ्त व शनीद का आगाज़ करे। इस वक्त जो सूरत हाल है हम ये कह सकते हैं कि एलानिया तौर पर कोई भी फ़रीक आगे नहीं बढ़ेगा मगर गैर एलानिया तौर पर बातचीत का सिलसिला शुरू किया जा सकता है। जो PDM के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर किया जा सकता है और जो लब व लहजा है उसको नरम किया जा सकता है। नाज़रीन,
پاکستان کے جو عوام ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جمہوریت ان کے مسائل کا حل کرے گی۔ پاکستان کا عام آدمی یہ یقین رکھتا ہے کہ جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ اس کی مشکلات کو حل کرے گی، مگر لامحالہ طور پر جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہمارے جو رہنما ہیں، جو رہنمائی کے دعویدار ہیں، وہ دست و گریباں ہیں، وہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کر رہے ہیں، وہ ایک دوسرے کو ختم کرنے کے در پہ ہیں، اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کی بات کی جا رہی ہے، وزیر اعظم عمران خان کو اقتدار سے بے دخل کرنے کی بات کی جا رہی ہے، تو وہ اس کی تشویش وجہ ہے۔ وہ یہ توقع رکھتا ہے کہ اس کے مسائل کو حل کیا جائے گا۔ جو پارلیمنٹ ہے اس میں اپوزیشن سوال اٹھائے گی کہ گیس کی جو قیمتیں ہیں وہ کیوں بڑھ رہی ہیں۔ اپوزیشن سے وہ یہ توقع رکھتا ہے کہ وہ سوال اٹھائے گی کہ اس وقت جب شدید ترین جو سردی پڑی ہے ملک کے مختلف علاقوں میں، تو گیس کی جو لوڈ شیڈنگ کا معاملہ ہے وہ کیوں کر حل نہیں ہوگا۔ موسم گرما میں جو بجلی کی دستیابی ہے وہ کس طرح سے اس کو یقینی بنایا جائے گا، جو مہنگائی ہے اس کو کس طرح سے کنٹرول کیا جائے گا۔ اس وقت جو ملک پہ جو بے روزگاری کا عالم ہے وہ بے روزگاری کا معاملہ کیوں کر حل ہوگا۔ یعنی کہ عام آدمی، ہمارے جو اہل سیاست ہیں، ہمارے جو اراکین پارلیمنٹس ہیں، ان سے یہ وہ بات کی توقع رکھتا ہے کہ یہ معاملات حل ہوں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کو اقتدار سے بے دخل کر کے کچھ حاصل ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ ہماری جو سیاسی تاریخ ہے اس میں ہم یوں ہی دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ ایک فریق دوسرے کو گراتا ہے، دوسرے کو اقتدار سے بے دخل کرنے کی کوشش کرتا ہے، جب وہ اقتدار میں آتا ہے تو پھر وہی روایت وہ دہرا رہا ہے۔ نواز شریف صاحب اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جو ہے، ان کے دور میں یہی کچھ ہوتا چلا آ رہا ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں ملک کے مسائل کم نہیں ہوئے بلکہ بڑھے۔ کیا سوال یہ ہے کہ کیا اس وقت پیپلز پارٹی ہو جائے، نون لیگ ہو جائے، پاکستان تحریک انصاف ہو جائے، اس میں کوئی ایسی ہوش مند قیادت نہیں ہے، ایسے ہوش مند لوگ نہیں ہیں جو کہ رول آف گیم کو طے کریں اور جو اس بات کو سمجھیں کہ ہم نے جو مسائل کو حل کرنا ہے تو وہ آپس میں بات چیت کے ذریعے حل کرنا ہے۔ ناظرین، اگر سوال اٹھایا جاتا ہے اور درست اٹھایا جاتا ہے کہ اگر بھارت کے ساتھ بات چیت کی جا سکتی ہے تو اپوزیشن کے ساتھ کیوں نہیں کی جا سکتی، اور اپوزیشن اگر بھارت کے ساتھ بات چیت کے حوالے سے تیار ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ گفت و شنید سے معاملات حل ہونے چاہیے، تو عمران خان کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ بات چیت کیوں نہیں ہو سکتی۔ ایک مذاکرہ خیز جو صورتحال ہے وہ اس وقت موجود ہے، لہٰذا مختلف جو ذمہ دار حلقے ہیں ان کی جانب سے بارہا اب یہ تقاضا تواتر کے ساتھ سامنے آ رہا ہے کہ نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے، قومی ڈائلاگ ہونا چاہیے۔ شہباز شریف صاحب بھی اس بات کو اعلانیہ کہہ چکے ہیں کہ مسائل کا جو حل ہے وہ بات چیت کے ذریعے ہے۔ اپوزیشن بخوبی جانتی ہے کہ وہ حکومت کو ختم نہیں کر سکتی، حکومت کو اقتدار سے عمران خان صاحب کو بے دخل نہیں کر سکتی، لہٰذا جو ہے اس کو اسی قسم کی جو سیاست ہے وہ کرنی ہے اور لوگوں کو ایک تاریخ سے دوسری تاریخ کی طرف کو جانا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان ہو جائے، پاکستان تحریک انصاف ہو جائے، وہ بھی بخوبی جانتی ہے کہ اپوزیشن ایک حقیقت ہے اور تواتر کے ساتھ جو گولہ باری ہے وزیر اعظم عمران خان کی پر اور تحریک انصاف پر، اس کا لامحالہ طور پر اس کے جو برے اثرات ہیں، اس کے مضر اثرات جو ہے وہ مرتب ہو رہے ہیں۔ ناظرین، وقت آ گیا ہے کہ نیشنل ڈائلاگ کو بغیر کسی تاخیر کے شروع کیا جائے۔ جو ہمارے ذمہ دار حلقے ہیں، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، اگر وہ بھی اس میں آنا چاہے، اگر وہ بھی اپنے ذمہ دارانہ کردار ادا کرنا چاہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہی اس معاملے کا حل ہے، یہی وقت کی آواز ہے، اور اس وقت ملک کے لیے یہی سب سے بہتر راستہ ہے۔